बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एजाज़ अली ख़ान आज़ादी 47 चैनल के तवस्सुत से अपने तमाम पाकिस्तानी बहनों और भाइयों से मुखातिब है। वीवर्स, पिछले 24 घंटे में हमारे मुल्क में क्या डेवलपमेंट हुई, क्या वाक़यात हुए, क्या मामलात हुए, वो आपके साथ मुख्तलिफ मीडिया चैनल ने मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और सोशल मीडिया के ज़रिए आपके साथ यकीनन शेयर की है कि अदालतों में क्या हुआ, हाई कोर्ट ने क्या डिसीजन लिया, सेशन जज साहब ने क्या कहा, आईजी साहब ने क्या बयान दिया, अदालत में वजारत दाखिला का क्या रोल है, कितने शेल बरसाए गए, क्या नुकसानात हुए, प्रेसिडेंट ने क्या किस से रब्ता किया, प्राइम मिनिस्टर ने किस को गैर मशरूत मुज़ाकरात की पेशकश की, और इमरान खान साहब ने शाम को जो अपने वर्कर से ज़मान पार्क में ख़िताब किया, उसमें उन्होंने क्या गुफ्तगू की, वो यकीनन आपके इल्म में होगी। और रात के टाइम या शाम के आखिरी पहर में मोहतरमा यास्मीन राशिद साहब को पुलिस ने गिरफ़्तार करने की कोशिश की, उस वाक़े से भी आपको यकीनन मीडिया चैनल ने बाखबर किया होगा। हमारी इस वीलॉग में कोशिश होती है कि हम आपके साथ तज़िया शेयर करें और अपना ओपिनियन आप पे थोपे ना, बल्कि ओपिनियन आपके साथ शेयर करें, एनालिसिस करें वाक़यात का और सूरत हाल का, और वे आउट ढूंढने की कोशिश करें। व्यूअर्स, इस मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए मेरे जहन में शाहीन की चंद एक खुसूसियात ना जाने क्यों बार बार आ रही हैं। व्यूअर्स, शाहीन की एक खुसूसियत ये है कि जब उसकी उम्र 40 साल तक पहुंचती है, यानी शाहीन जब 40 साल का होता है तो उसके पंजे कुंद जाते हैं। उसके पंजे भी 40 साल की उम्र में कुंद जाते हैं और उसके पर भी वज़नी हो जाते हैं, और जब उसके पर वज़नी होते हैं तो वो वज़नी होके शाहीन के सीने के साथ लग जाते हैं। और 40 साल की उम्र में शाहीन की जो चोंच है वो भी शदीद टेढ़ी हो जाती है। अब जब 40 साल की उम्र में शाहीन के पर भी वज़नी हो गए, उसके पंजे भी कुंद गए और उसकी चोंच भी टेढ़ी हो गई, तो इस सूरत हाल में शाहीन को इंतहाई दुश्वारी का सामना करना पड़ता है, उड़ान में भी और शिकार में भी। इस सूरत हाल में शाहीन के पास दो रास्ते रह जाते हैं। कितने? दो ऑप्शन शाहीन के पास रह जाते हैं कि या तो वो मौत को कबूल करे, क्या करे, या वो मौत को कबूल करे, या फिर वो आने वाले 5-6 महीने मुश्किलात या मुश्किल से गुजरने के लिए तैयार हो जाए। लिहाजा शाहीन फैसला करता है कि वो मुश्किल 5-6 महीने आने वाले गुजारेगा। अब यहाँ हम 1 मिनट का तवक्कुफ करते हैं और मौजूदा सूरत हाल को देखते हैं कि हमारे मुल्क में जो पैनिक क्रिएट हो गया है, सलूशन किसी के पास नहीं है, ना प्रेसिडेंट के पास है, ना आर्मी चीफ के पास है, ना चीफ जस्टिस साहब के पास है, ना पॉलिटिशियन के पास है, ना ब्यूरोक्रेट के पास है, किसी के पास भी नहीं है। और हम दिन ब दिन पस्ती की तरफ जा रहे हैं। क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने अपनी चोंचों से हराम खा के और दूसरे का हक दबा के अपनी चोंचों को टेढ़ा कर दिया है, जो कि मेरे ख्याल में यकीनन टेढ़ा कर दिया है। हमने दूसरों के हुकूक सल्ब करके, दूसरों की चीज़ें हड़प करके, और इस मुल्क में जो हमारी जिम्मेदारियां हैं वो हड़प की, और इन चीज़ों से हमने अपने परों को वज़नी कर दिया है, और हमने नाजायज़ पैसा कमाया, नाजायज़ मुनाफाखोरी की, और अपने पंजों के नाखूनों से दूसरे लोगों को बिला वजह ज़ख्मी किया, अपने निचले वाले लोगों को, और जिससे हमारे पंजे भी कुंदिया गए हैं। तो जब हमारे पंजे भी हराम खाने से और हमारी चोंचे भी जुल्म करने से और हमारे पर भी दूसरों के हकूक दबाने से वज़नी हो चुके हैं, तो क्या ऐसा तो नहीं है कि वो वक्त आ गया है कि या तो हम मौत को एक्सेप्ट करने जा रहे हैं, अल्लाह माफ़ी दे, कि मुल्क को तबाह करने की तरफ जा रहे हैं, या फिर हमें एहसास है कि हम अगले 5-6 महीने सख्ती के गुजारे हैं।
اب ہم دوبارہ جاتے ہیں عقاب کی اس آپشن کی طرف کہ جب وہ موت کو گلے نہیں لگاتا، موت کی آپشن پہ نہیں جاتا اور وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ وہ 5-6 مہینے مشکلوں میں گزارے گا۔ تو مشکل کیسے ہوتی ہے؟ اس آپشن میں عقاب شاہین پرواز بڑھتا ہے اور پہاڑ کی چٹان پہ جا کے بیٹھتا ہے اور اپنی ٹیڑھی چونچ کو پہاڑ کی چوٹی کے پتھر کے ساتھ رگڑنا شروع کرتا ہے اس وقت تک جب تک اس کی وہ ٹیڑھی چونچ ٹوٹ نہ جائے۔ وہ اپنی چونچ توڑتا ہے اور اپنے چونچ کے نکلنے کا انتظار کرتا ہے، اور جب اس کی چونچ نکلتی ہے تو اس سے وہ اپنے وزنی پر بھی نکال دیتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ اپنے وزنی پر خود اتارتا ہے، جو کہ ایک تکلیف دہ عمل ہے۔ دوسرا تکلیف دہ عمل ہے، پہلا تکلیف دہ عمل اس نے یہ برداشت کیا کہ اس نے اپنی ٹیڑھی چونچ توڑی، پہلا تکلیف دہ عمل چونچ توڑنے کا تھا۔ دوسرا تکلیف دہ عمل اس نے اپنے پر نکالے، خود نکالے اپنی چونچ کی مدد سے۔ اور تیسرا تکلیف دہ عمل اس کے لیے ان 5-6 مہینوں میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی اس نئی چونچ کی مدد سے اپنے ناخن بھی اتار دیتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ اپنے ناخن بھی اتارتا ہے۔ اور جب 6 مہینے کا عرصہ گزرتا ہے تو اس کی چونچ بھی اپنی جگہ پہ نوکدار اور بالکل اسی طرح جوان نکلتی ہے، اس کے تازہ اور انرجیٹک پر بھی نکل آتے ہیں، اور اس کے نئے ناخن بھی اس کے پنجوں کے اوپر نکل آتے ہیں، اور وہ دوبارہ اڑان بھرنے اور شکار کرنے کے قابل ہوتا ہے، اور اس کی عمر میں بھی 30 سال کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ کتنا؟ 30 ایئرز، یعنی اس کی عمر 40 جمع 30 70 سال ہو جاتی ہے، اور وہ اگلے 30 سال کے لیے پھر جوان ہوتا ہے اور فضاؤں کو اور آسمان کی اونچائی کو انجوائے کرتا ہے اور اپنے عقاب ہونے کے اوپر فخر کرتا ہے۔ ہماری نسل اور ہمیں بھی اپنی پرانے چونچیں توڑنی چاہیے، اپنے وزنی پر نکالنے چاہیے، اپنے چندائے ہوئے پنجوں سے ناخن اتارنے چاہیے، تاکہ ہماری نئی چونچیں نکلے، ہمارے نئے پر نکلے، ہمارے نئے ناخن نکلے، اور ہم دوبارہ اس پاکستان کو اٹھائے اوپر کی طرف لے کے جائیں جس کا تحفہ ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح نے دیا تھا۔ انہوں نے اس ملک کو اونچی اڑان کے لیے بنایا تھا۔ علامہ اقبال نے یوں ہی تو شاہین کا حوالہ نہیں دیا۔ ہمارے شاہین ہمارے پاس موجود ہے۔ ہمارے ملک کی آبادی کا 60% شاہینوں پہ منحصر ہے جو جوان ہے۔ اگر ان کو اڑان بھرنے دیا جائے، اگر یہ ٹیڑھی چونچے اور یہ وزنی پر اور یہ کنجائے ہوئے پنجے ہٹ جائیں تو یقین کیجیے گا یہ ملک ترقی کر سکتا ہے، ہم اونچی اڑان بھر سکتے ہیں، ہم فضا کو اور ہم آسمانوں کی بلندی کو انجوائے کر سکتے ہیں، اور ہم اپنے لیے حلال رزق کما سکتے ہیں، اور ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ یہ وہ قوم ہے جو 5-6 مہینے پہلے کچھ اور تھی اور اب کچھ اور ہے۔ اور 5-6 مہینے کا مطلب ہے 180 دن۔ جس ملک کا بیڑا ہم 10 مہینے میں غرق کر سکتے ہیں تو کیا اس ملک کو ہم 5 یا 6 مہینے میں اٹھا نہیں سکتے؟ یقیناً اٹھا سکتے ہیں، لیکن ہمیں اپنی ٹیڑھی چونچیں، وزنی پر اور کندیائے ہوئے پنجے تبدیل کرنے پڑیں گے، اور اس کے لیے ول کی ضرورت ہے، اس کے لیے اپروچ کی ضرورت ہے، اس کے لیے ذاتی اناؤ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ امید ہے کہ ہم ان باتوں پہ اور ان چیزوں کی طرف توجہ دیں گے، اور ہمارے بڑے جن کا یہ کام ہے وہ ہمیں یہ ڈائریکشن دیں گے، اپنی جوان کو دیں گے، جن کی یہ جوان اور یہ بڑے اور جن کی یہ جوان بات سنتے ہیں وہ یہ گفتگو کریں گے تو یہ ملک اٹھے گا۔ اللہ تعالی ہمارے حال کے اوپر رحم کرے، ہمیں ڈھیر سارا حلال رزق دے۔ والسلام۔